बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं कि क्या एक सफ़ा फट गया है और कोई चीज़ें ख़तरनाक इस हुकूमत के लिए होने वाली हैं, वो भी बात करेंगे। लेकिन इस वक्त तो ख़तरनाक बात यह है कि हुकूमत के करीब तरीन जो साफ़ी हैं, करीब तरीन यानी ये देखें, तलत हुसैन साहब को कुछ अर्सा पहले खबरें आई थी कि इनको PTV वर्ल्ड को, PTV जो इंग्लिश चैनल है उसको बेहतर बनाने के लिए इनको दावे हुए थे कि अच्छे खासे पैसों के ऊपर इनको इंगेज किया गया है। तो गो के डॉक्यूमेंट कोई सामने नहीं आया था और हुकूमत की जानिब से भी उसकी कोई तस्दीक या तरदीद नहीं हुई थी। और तलत हुसैन साहब बहुत ही ज़्यादा शरीफ ख़ानदान के क्लोज़ हैं और बहुत ही ज़्यादा उनके यानी शरीफ ख़ानदान के 5 बड़े हामियों में से 5 बड़े हामियों की जब बात होती है कि सबसे बड़ा हामी फ़लाँ है, उसके बाद वो है, उसके बाद वो है, तो टॉप 5 जो शरीफ ख़ानदान के हामी हैं और इमरान खान के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा प्रोग्राम्स करने वाले अगर 5 देखें तो उनमें से भी ये शामिल हैं। और बहुत यानी इनका नज़र आता है कि इनका बहुत ज़्यादा टिल्ट है शरीफ ख़ानदान की तरफ। तो उनका ये हुकूमत को ब्लेम देना कि हुकूमत ने नोटिफिकेशन ना करके और बड़ा मसला खड़ा कर दिया है। और उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया है कि 27 नवंबर को जो नोटिफिकेशन होना था तो अब तक नहीं हुआ। तो पाकिस्तान के अंदर CDF का अहम तरीन ओहदा इस वक्त खाली है, ये कहना है तलत हुसैन साहब का। तलत हुसैन साहब ने कुछ और भी ख़तरे की घंटियाँ हुकूमत के लिए बजाई हैं और वो क्या है ज़रा मैं आपको सुनाता हूँ और साथ हम ज़रा इस पर कमेंट भी करते हैं कि देखें। अब इससे पहले मैंने आपको शहजाद इकबाल साहब का बताया। शहजाद इकबाल साहब ने तो ज़ाहिर है उनको मैं बिल्कुल एक गैर जानिबदार सहाफ़ी समझता हूँ और कल का भी उनका आप प्रोग्राम देखें, कल का या परसों का, कल का शायद था, जिसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा ग्रिल किया बैरिस्टर अकील मलिक को गवर्नर राज वाले मामले पर। तो इससे पहले भी इन्होंने बड़े अहम चीज़ों पे सवालात उठाए हैं और उन्होंने भी पहले कहा है कि ये जो नोटिफिकेशन की कंट्रोवर्सी है, जो तनाज़ा बना है, तो इसकी ज़िम्मेदार हुकूमत है। तो अब तलत हुसैन साहब जो हैं वो क्या कह रहे हैं, ये तो शरीफ ख़ानदान के घर के लोगों में इनका शुमार होता है। ज़रा इनको सुने और फिर बात करते हैं कि अब फिर चीज़ें किस तरफ जाएंगी। के हवाले से मैंने जो बात करनी है उसका आगाज चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन के हवाले से मैंने जो बात करनी है उसका आगाज मैं एक एनेक्डोट से कर देता हूँ और माजरत कर लेता हूँ अपने 7वीं जमात के दोस्त इशरत से, जो इस एनेक्डोट का हिस्सा है। स्कूल में हम पढ़ा करते थे तो इशरत के पास पैसे वैसे काफ़ी होते थे, न जाने में पैसे कहाँ से लाता होता था। हम ज़ाहिर है निचले तबके से हमारा ताल्लुक और घूमते फिरते रहते थे, क्रिकेट खेलते होते थे। तो इशरत साहब के पास पैसे थे और वो उन पैसों का इस्तेमाल और तरीक़ों से तो करते थे। वो कहीं ना कहीं से जाके क्लर्क से पेपर निकलवा लेते थे, हर सहमाई शशमाई के जो पेपर होते हैं। अब हमारा ग्रुप जो था, चूँकि सारा खेल खिलाड़ी वाला था, तो उनके पीछे भागते रहते थे और उनको कहते थे कि इशरत 2 सवाल बता दो, 3 सवाल बता दो। तो और फराख दिल आदमी था तो हमें 2-3 सवाल बता देता था और हम उसके अंदर कुछ अपनी थोड़ी सी मेहनत करके तो हम अच्छे नंबर ले लेते थे, पास हो जाते थे। कहानी ये नहीं है कि हम पास हो जाते थे, कहानी ये है कि इशरत फेल हो जाता था। ये मैं पहले भी आपको किस्सा बता चुका हूँ लेकिन रिमाइंड करवा लो। इशरत फेल इस वजह से होता था कि इशरत का ख्याल था उसके पास पेपर है, उसको तैयारी करने की ज़रूरत नहीं है। तो एक शख्स जिसके पास पेपर सारा मौजूद होता था वो फेल हो जाता था और दूसरे लोग पास हो जाते थे क्योंकि वो तैयारी नहीं करता था। हुकूमत ने इस चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के, बल्कि हुकूमत नहीं कहना चाहिए, तमाम निज़ाम ने चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन के हवाले से बिल्कुल वही किया। ये वो डेट है जो कैलेंडर के ऊपर पिछले 3 साल से मार्क हुई, बल्कि पिछली कई दहाइयों से इसी साल के इसी महीने की इसी तारीख के साथ ही जुड़ी हुई है। इन्हीं तारीखों के साथ आपको पिछला चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ लगाना पड़ता था, इन्हीं तारीखों के हवाले से आपको आर्मी चीफ लगाना पड़ता था। दोनों आगे पीछे अपॉइंटमेंट्स होती थी। तो ये डेट अगर जनरल आसिम मुनीर के हवाले से देखें, कैलेंडर के ऊपर मार्क हुई। आपने आईनी तरमीम की, आपने इसके अंदर एक नया निज़ाम लेके आए, आपने उसकी तमाम तशहीर की, उसका दिफा किया, TV चैनल्स के ऊपर मुबाहिसे हुए, इंटरनेशनल मीडिया को आपने ब्रीफ किया, सब कुछ कर दिया आपने। इशरत की तरह पेपर ले लिया, पता है आपने क्या करना है, लेकिन इशरत की तरह आपने तैयारी नहीं की। आपने 27 तारीख की रात को इसका नोटिफिकेशन जारी करना था, आपने वो नोटिफिकेशन जारी नहीं किया। और अब पाकिस्तान के वज़ीर दिफा मोहतरम है, हमें ट्वीट के ज़रिए बताते हैं कि ये सारी स्पेकुलेशन जो है वो बेजा है और आखिर में अपना ट्वीट ख़त्म करते हैं पीरियड के साथ कि जिस तरह फुल स्टॉप ज़ोर से लगाने से बात के अंदर बड़ा वज़न बढ़ जाता है। बात के अंदर वज़न बढ़ता नहीं है। नंबर 1, ये एक बहुत बड़ा प्रोसीजरल घामड़पन है। आपको जब पता था कि किस तारीख को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ का ओहदा ख़त्म हो रहा है, मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो रही है और 27वीं आईनी तरमीम के बाद वो तमाम का तमाम निज़ाम लपेटा जा रहा है,
تو آپ نے نوٹیفیکیشن تیار کیوں نہیں کیا؟ 27 تاریخ سے لے کے اب 1 دسمبر ہونے کو ہے. 1 دسمبر تک اس وقت پاکستان کے پاس کوئی کوآرڈینیٹنگ باڈی نہیں ہے. یہ آپ کی اپنی ترمیم کے نتیجے میں ہوا. یہ کسی تجزیہ نگار کی تنقید کے حوالے سے نہیں ہوا, یا اپوزیشن نے نہیں کیا. اس وقت نہ پاکستان کے پاس چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کا عہدہ ہے, نہ پاکستان کے پاس چیئرمین جوائنٹ چیف سٹاف کمیٹی کا انسٹیٹیوشن موجود ہے, اور نہ جب میں آپ کے سامنے یہ ریکارڈ کر رہا ہوں اسٹیج, پاکستان کے پاس چیف آف ڈیفنس فورسز کی نوٹیفیکیشن ہے. تو پاکستان کے پاس آرمی چیف تو موجود ہے, اور میں نے مسلسل یہ آرگو کیا ہے کہ چونکہ 26ویں آئینی ترمیم کے اندر آرمی چیف کے عہدے کے اندر 5 سال آپ نے کر دیا تھا, تو اس کو نوٹیفیکیشن کی بھی ضرورت نہیں ہے. لیکن نوٹیفیکیشن آپ نے کرنا تھا نئے نظام کے اہم ترین عہدے دار کا. وہ عہدے دار کون ہے اس کو آپ بھول جائیں, آپ اس پہ فوکس رکھیں کہ آپ نے ایک نیا عہدہ کریٹ کیا, نئی پاورز آپ نے اس کے ایٹریبیوٹ کی, اور آپ نے اپنے لیے, اور یہ بڑا اہم نقطہ ہے, ایک آئینی ضرورت کریٹ کی. اپنے ہی ہاتھ سے آپ نے آئین کو ترمیم کیا, اور اپنے ہی لیے آئینی کمپلشن کریٹ کی کہ اس تاریخ کو ہم نے یہ نیا عہدہ اور یہ نیا سٹرکچر کھڑا کرنا ہے, اور آپ خود ہی نہیں کر پائے. عشرت کی طرح پیپر آپ کے پاس موجود تھا, لیکن آپ نے تیاری نہیں کی. اچھا, اب آپ ہمیں بتا رہے ہیں, دیکھیں یہ بات کیٹیگوریکل کہہ رہے ہیں کہ حکومت نوٹیفیکیشن نہیں کر سکی, حکومت نے نوٹیفیکیشن نہیں کیا, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ 27 کو نوٹیفیکیشن ضروری تھا. یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت سی ڈی ایف کا عہدہ خالی ہے. یہ طلعت حسین صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ اسپیکولیشن نہیں ہے, یہ فیکٹ ہے کہ جس تاریخ کو آپ کو وہ نوٹیفیکیشن کر کے اپنی تیار شدہ آئینی کمپلشن کے ذریعے, اپنی ترمیم کے ذریعے جو آپ نے فریم ورک بنایا ہے, آپ نے اپنے ہی ہاتھوں سے اس کو آنر نہیں کیا. تو کیوں نہیں کیا؟ نظام کے اندر کیا ایسا معاملہ ہے کہ آپ یہ نوٹیفیکیشن وقت پہ جاری نہیں کر پائے؟ کیا لکھت پڑھت کی کمی ہے؟ کیا کوئی بیوروکریٹ جو ہے ان کو نئے الفاظ کی تلاش ہے؟ اور پھر بیچ میں پرائم منسٹر صاحب ملک میں موجود نہیں ہوتے, اور پھر آپ یہ آرگومنٹ بلڈ کرتے ہیں کہ پرائم منسٹر موجود نہیں. یعنی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے دفاع کا سب سے اہم عہدہ آپ کے بیان کے مطابق, پاکستان کی سیکیورٹی کے حوالے سے سب سے بڑا عہدہ آپ کے بیان کے مطابق, پاکستان کی حالیہ تاریخ میں سب سے بڑی سیکیورٹی اور ڈیفنس کے ڈھانچے کی تبدیلی ہم سب کے تجزیے اور آپ کے بیان کے مطابق جب آپ کو کرنے کا وقت آیا تو آپ ملک سے باہر چلے گئے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کو پتہ نہ ہو کہ اس کی ترجیحات کیا ہیں؟ لندن میں جانا اور رکنا ترجیح ہے, یا پاکستان جس قسم کی سیکیورٹی صورتحال سے دوچار ہے, اس صورتحال کے پیش نظر جو آپ نے سب سے اہم عہدہ کریٹ کیا, جس نے تمام فورسز کو کوآرڈینیٹ کرنا ہے, جس نے آپ نے نئی جو باڈیز آپ نے بنائی ہیں میزائل اور نیوکلیئر ویپنس کو ہینڈل کرنے کی, ان کو کوآرڈینیٹ کرنا ہے, جس نے آپ کو باقاعدہ ایڈوائس دینی ہے, جس نے وار پلان کرنا ہے, وہ عہدہ ہی موجود نہیں ہے. آرمی چیف تو موجود ہے, اے فورس بھی موجود ہے, نیول چیف بھی موجود ہے, لیکن ان کو کوآرڈینیٹ کرنے والی ٹاپ باڈی ختم کرنے کے بعد آپ نے نئی باڈی بنانی تھی, وہ موجود نہیں ہے. تو وزیر اعظم کی ترجیحات کے بارے میں آپ کیا بات کریں گے جب آپ کہتے ہیں کہ ملک میں آ جائیں گے وہ, اور آپ پھر کہتے ہیں کہ ان ڈیو کورس آف ٹائم. یہ ڈیو کورس آف ٹائم کیا ہے؟ ڈیو تو 27ویں کے گرد تھا نا, تو کورس آف ٹائم بھی آپ نے خود ڈیٹرمن کر دیا تھا. یہ نیا ڈیو کورس آف ٹائم کیا ہے کہ ایک طلعت حسین صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ 27 نومبر کو نوٹیفیکیشن ضروری تھا, ڈیو کورس آف ٹائم وہ تھا, آپ وہ ٹائم لیپس کر بیٹھے ہیں. آپ کو اس تاریخ کو نوٹیفیکیشن کرنا تھا 27 کو کہ 28 نومبر سے جو ہے وہ سی ڈی ایف کون ہوگا, اور آپ نے 27 کو بھی نہیں کیا, 28 کو نہیں کیا, 29 کو نہیں کیا, 30 کو نہیں کیا, یکم بھی گزر گئی, 5 دن گزر گئے ہیں اور سی ڈی ایف کی پوسٹ خالی ہے اور آپ نے نوٹیفیکیشن نہیں کیا. یہ کہہ رہے ہیں طلعت حسین صاحب. ہونے کو ہے. پھر آپ کہتے ہیں کہ ریومر مانگرنگ اس کے اوپر نہیں کریں, تو لوگ کیا سوال نہیں اٹھائیں گے؟ کیا فورن میڈیا بی بی سی جیسا سوال نہیں؟ جی بالکل, جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے, یہ چند دن ہے, یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں, اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.